बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जाली जो लाइसेंस थे पायलट्स के, उस केस में बड़ी अहम जो है वो पेशरफ्त हुई है और बड़ी अहम गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। आप जानते हैं पाकिस्तान में एक बड़ा ही अंधोनाक किस्म का एक इंकशाफ हुआ था कि पाकिस्तान में और PIA में जो पायलट्स हैं उसमें बड़ी तादाद में पायलट्स की जो डिग्रियां हैं वो जाली हैं, और इस पर आप जानते हैं कि कोहराम मच गया था। और हमारे जो वज़ीर हवाबाजी हैं ग़ुलाम सरवर, उन्होंने भी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये बात की थी। और आप जानते हैं कि फिर PIA पे पाबंदियाँ लगाई गई मुख्तलिफ ममालिक में। उसका मैं आपको इस केस का बैकग्राउंड बताऊंगा, फिर हम आपके साथ जो नई डेवलपमेंट हुई है और जो नई गिरफ़्तारियाँ हुई हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। जब ये सारा मामला आता है फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर एक्शन लेता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक्शन लेने के बाद तहकीकात शुरू होती हैं। तो उस तहकीकात में ये बात सामने आती है कि जो वज़ीर हवाबाज ने बात की है और जिस तरीके से उनका ये कहना है कि बड़ी तादाद में जो पायलट्स हैं उनकी जो डिग्रियां हैं वो जाली हैं, ये बात नहीं है, लेकिन स्कैंडल ज़रूर है और बहुत बड़ा स्कैंडल है। जब वो स्कैंडल सामने आया और उसके ख़िलाफ़ FIA ने मुकदमा दर्ज किया और FIA की जो कॉरपोरेट क्राइम सर्कल है उसने ये मुकदमा दर्ज किया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह सवाल भी किया था कि क्या आप इतने बड़े जो मुलज़िम हैं इनको कैसे गिरफ़्तार करेंगे, आपके पास सबूत कहाँ से आएंगे? सबूत नहीं होंगे, अदालत इनको छोड़ देंगे। जिसके ऊपर जो सिविल एविएशन है उन्होंने अदालत को बताया था कि जनाब हम इसके ऊपर वर्किंग हमने की और हम किसी को नहीं जाने देंगे। और फिर ये बात भी सामने आई कि 41 के करीब तो जाली लाइसेंस साबित हो गए हैं जो पायलट्स थे। फिर जो नई तहकीक पिछले हफ्ते आई है और उसमें जो होशरुबा इंकशाफात हैं कि जिस दिन एक पायलट के का इम्तिहान का दिन जो रिकॉर्ड में मिलता है, जिस दिन इम्तिहान का दिन है उस दिन ईद उल अज़हा है और ईद उल अज़हा के दिन उनका इम्तिहान लिया जा रहा है। भी आप अगर वो कहते हैं कि नकल के लिए भी अक्ल की ज़रूरत होती है, उन्होंने जो है वो तारीख़ें ज़रूर उसमें मेंशन की, लेकिन उनसे गलती हो गई कि जिस तारीख़ में वो रिकॉर्ड में ये जो है वो एंट्री कर रहे हैं कि इस दिन उसका टेस्ट हुआ है, उस दिन ईद उल अज़हा थी। दो ऐसे पायलट्स थे जो उस दिन पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं थे। एक दुबई में था, एक और बैरून मुल्क फ़्लाइट लेकर गया हुआ था, वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं था, लेकिन उस डेट पे उनका इम्तिहान जो है वो जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें उसकी तारीख़ मिलती है। फिर आप ये अंदाज़ा लगाएं कि वो फ़्लाइट्स पहले उड़ा रहे हैं, वो पायलट्स अपनी वर्किंग पहले कर रहे हैं और उनके जो टेस्ट हैं वो बाद में लिए जा रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं ये जो इतने बड़े बड़े हादसात हुए हैं पाकिस्तान में, जब PIA का ये हाल है तो बाकी जो त्यारे इस्लामाबाद मारगला की पहाड़ियों पर त्यारा गिरा, पिछले साल जो कराची में त्यारा गिरा, इसी तरीके से जो बाकी ऐसे वाक़यात आते रहते हैं और अल्लाह माफ़ करे हर साल या 2 साल के बाद ये वाक़या होता है और सैकड़ों लोगों की जान ले जाता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं जब PIA में ये हाल था तो बाकियों का फिर क्या हाल होगा जो एयर ब्लू या ऐसे जिनके मालिकान ख़ुद जो है वो करप्शन के केसेस में मुलव्वस हैं, जिनके ख़िलाफ़ केसेस हैं। अब जो नई पेशरफ्त हुई है इस सारे के सारे मामले में, और ये जो पेशरफ्त है और उसकी जो रिपोर्ट जारी करने वाले हैं एडिशनल डायरेक्टर हैं इमरान अहमद, जो FIA कॉरपोरेट सर्कल के क्राइम सर्कल के एडिशनल डायरेक्टर हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट जो है वो पेश की है। और उनके मुताबिक जो लाइसेंस इजरा स्कैंडल है उसमें एक पायलट और एक जो है उसमें सीनियर जॉइंट लाइसेंसिंग ब्रांच का डायरेक्टर उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है। इसमें यह कहा गया है कि 29 ये जो एक मुकदमा था, ये मुख्तलिफ मुकदमा दर्ज किए गए थे, उनमें से जो एक मुकदमा है उसमें जो 2 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है और टोटल 29 अफराद नामज़द थे। उसमें पायलट मलिक आबिद है, उसको गिरफ़्तार किया गया है, और सीनियर जॉइंट लाइसेंसिंग ब्रांच का डायरेक्टर है फैसल अंसारी, उसको गिरफ़्तार किया गया। ये 2 बड़ी गिरफ़्तारियाँ की गई हैं और ये इस पूरे केस में, इस पूरे स्कैंडल में पहला पायलट है जिसको गिरफ़्तार किया गया है। इससे पहले किसी पायलट को गिरफ़्तार नहीं किया गया था और ये वो जाली पायलट हैं जिनके पास जाली डिग्रियां थीं। जैसे हम सुनते हैं जाली डिग्रियों का जो मामला है, सिंध पुलिस में कई लोगों की जाली डिग्रियां सामने आई हैं जो बड़े बड़े अफसरान थे। एक तो शख्स SP रैंक का था सिंध के अंदर, वो SP बन चुका था
اور اس کی میٹرک بھی نہیں تھی، اور ایس پی بننے کے بعد اس نے ایس ایس پی کے لیے پروموشن کے لیے اپنا کیس اپنے جب ادارے کو بھجوایا، اب اس کو عزت راس نہ آئی۔ اگر وہ ایس پی بن کر بیٹھا تھا تو وہ اس کو انجوائے کرتا، جتنے دن رہ گئے تھے اس کی پینشن بھی لگ جاتی۔ اب کیونکہ غلطیاں تو ہوتی ہیں، وہ ایس ایس پی یا اور اپنا رینک بڑھانے کے لیے پروموشن کے لیے اس نے اپلائی کیا۔ جب پروموشن کے لیے اپلائی کیا اور پروموشن کے لیے تحقیقات ہوئی تو ان تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی کہ اس کی تو ڈگری کوئی نہیں ہے، اس کی تو میٹرک بھی جعلی ہے۔ پھر آپ نے دیکھا یہاں پر وکلا کی جعلی ڈگریاں سامنے آئیں، بار کونسلز کے جو نمائندے تھے ان کی ڈگریاں جعلی تھیں۔ اب اندازہ لگائیں کہ اس سے بڑھ کر اور ظلم کیا ہو سکتا ہے۔ اور پھر ڈاکٹرز کی ڈگریاں جعلی۔ میں سمجھتا ہوں پائلٹس اور ڈاکٹرز یہ دو ایسے کام تھے جن کے جو انحصار کیا جاتا ہے لوگوں کی زندگیوں کا۔ جب ایک جعلی ڈگری والا پائلٹ جہاز اڑائے گا تو وہ اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈال رہا ہے۔ اسی طریقے سے ابھی یہ میو ہاسپٹل میں جو بات سامنے آئی ہے کہ وہاں کے چپڑاسی نے ایک عورت کا جو ہے وہ آپریشن کیا ہے، اس سے بڑھ کر ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ صرف پیسے لے کے آپریشن کیا ہے، اور جو مظلوم غریب طبقہ ہی جاتا ہے سرکاری ہاسپٹلز میں، جو وہاں پر ہاسپٹل میں علاج کروانے گیا، اس کا آپریشن ایک چپڑاسی نے کیا ہے۔ تو یہ ہمارے ملک کا ایک فینومنا بن چکا ہے، اور ایک بدقسمت ایک ایسے حالات ہیں جو دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ اب اس میں جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو جن کے قواعد کی خلاف ورزی پر مشتمل یا جعلی جو لائسنس ہے اس میں 25 پائلٹ شامل ہیں اس مقدمے میں، جس میں 29 لوگوں کے خلاف مقدمہ ہے، اور سی اے کے ملوث افسران اور اہلکاروں نے مبینہ رشوت کے عوض معاونت کی۔ جو سول ایویشن کے لوگ ہیں وہ بھی اس میں ملوث ہیں اور انہوں نے اس میں معاونت کی ہے۔ جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں عمران احمد، انہوں نے کہا ہے کہ اسکینڈل تحقیقات میں پہلی بار ایک پائلٹ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ مقدمے میں درج پائلٹس کے نام ای سی ایل میں شامل کر دیے گئے ہیں، اور وہ سارے کے سارے جو پائلٹس ہیں ان کو بیرون ملک نہیں جانے دیا جائے گا، اور ان کے نام ای سی ایل میں ڈالے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ذرائع کے مطابق ان 2 افسران کی گرفتاری کے بعد باقی جو اس میں ملزمان ہیں یا جو باقی ملوث لوگ ہیں ان کی گرفتاریوں کے حوالے سے اور ان کی جو ان کے خلاف کارروائی کے حوالے سے چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور ان کو کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ ایڈیشنل ڈائریکٹر کا بھی یہ کہنا ہے کہ ان کی گرفتاری کے حوالے سے بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے، اور ان کو گرفتار کرنے کے حوالے سے بڑی اہم جو پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اور یہ بھی ساتھ معلوم ہوا اس رپورٹ سے کہ جعلی پائلٹس اور دیگر مجرم افسران عدالت سے ریلیف لینے کے لیے اپنے وکلاء سے مشاورت بھی کر رہے ہیں، وہ ضمانت بھی کروا سکتے ہیں، وہ ضمانت کا معاملہ جو ہے اس کو بھی ڈسکس کر رہے ہیں، اور کسی بھی وقت یہ جو مقدمہ ہے اس کے خلاف کوئی حکم امتناعی کے لیے، کوئی اسٹے کے لیے، کوئی کویشمنٹ پٹیشن فائل کرنے کے لیے ان کی ڈسکشن چل رہی ہے کہ جو پائلٹس کے خلاف اور سول ایویشن کے ملازمین کے خلاف کارروائیاں ہیں اس پر جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ وکلاء کے ساتھ مشاورت کر کے وہ کو ریلیف لینا چاہتے ہیں عدالتوں سے، اور عدالتوں کے کندھوں پر رکھ کر وہ جو ہے وہ اس فراڈ سے بچنا چاہتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان نے جب سپریم کورٹ کے کہنے پر تحقیقات ہوئی ہیں اور سپریم کورٹ میں ہی رپورٹ جمع کروائی گئی ہے، تو اس کے بعد کیا یہ ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کی طرح ہوگا کہ سپریم کورٹ جے آئی ٹی بنانے کا حکم دیتی ہے اور لاہور ہائی کورٹ اس حکم کو سسپینڈ کر دیتی ہے، یا اس جے آئی ٹی کے نوٹیفیکیشن کو سسپینڈ کر دیتی ہے؟ ہو کچھ بھی سکتا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ بھی آپ کو پتہ ہے کوئی خاص طرح کے لوگوں کو نوازنے کے لیے جو ہے وہ پیش ہے، تو ہو کچھ بھی سکتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو جعلی اسکینڈل کیس ہے یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا، جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور پاکستان کو اور پاکستانیوں کو ان لوگوں سے نجات ملے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔